भारत का राफेल तैयारों के पायलट समेत 4 पायलट्स मारे जाने का एतराफ। एजाज़ात देने के फैसले ने भांडा फोड़ दिया। पाक इंडिया जंग के बाद चीन राफेल तैयारों की साख खराब करने की कोशिश कर रहा है। फ्रांस का दावा। मकबूजा कश्मीर में आज़ादी की तहरीक दबाने के लिए मोदी सरकार के मनगढ़ंत इल्ज़ामात। पाकिस्तान पर इल्ज़ामात भारतीय रियासत की बौखलाहट और मकबूजा कश्मीर में नाकामियों का चीखता सबूत है। भारत की जानिब से चीन के मजहबी मामले में मुदाखलत। चीनी सफीर का सख्त रद्द-ए-अमल आ गया। पाकिस्तान चीन दोस्ती नई बुलंदियों पर। पाकिस्तान ने 40 चीनी Z-10 ME अटैक हेलीकॉप्टर ऑपरेशनल सर्विस में शामिल कर लिए हैं। पाकिस्तान का चीन से अवॉक्स के J500 खरीदने का फैसला। भारत के खिलाफ फैसला कुन फजाई बरतरी हासिल हो जाएगी। तुर्किया ड्रोन तैयारों की मार्केट में बाजी ले गया। इस व्लॉग में तमाम अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं सबा चौधरी। व्यूअर्स, भारत का ऑपरेशन सिंदूर में हलाक राफेल के 3 पायलट्स और S-400 के 5 ऑपरेटर समेत 100 एहलकारों को एजाज़ात देने का फैसला। भारत का राफेल तैयारों के पायलट समेत 4 पायलट्स मारे जाने का एतराफ। एजाज़ात देने के फैसले ने भांडा फोड़ दिया है। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हलाकतों को तस्लीम न करने के बाद शदीद अंदरूनी दबाव के बायस भारतीय फौज ने हलाक भारतीय फौजियों को एजाज़ात देने का फैसला किया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भारत के ऑपरेशन सिंदूर में भारतीय अफवाज को भारी नुकसान उठाना पड़ा। ताहम भारतीय हुकूमत और अफवाज हजीमत से बचने के लिए इसे छुपाती रहीं। फौजियों के मरने के बाद एजाज़ात देने का फैसला हुआ तो उनकी हलाकत का एतराफ़ सामने आया। सिक्योरिटी ज़राए का बताना है कि मुसद्दिका इत्तलात के मुताबिक सिर्फ LOC पर भारतीय फ़ौज की 250 से ज़ायद हलाकतें हुई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक जिन हलाक फौजियों को एजाज़ात दिए जाएंगे उनमें भारतीय फ़ज़ाइया के 4 पायलट्स बशमूल 3 राफेल तैयारों के पायलट्स और आदमपुर एयरबेस पर मारे गए जदीद दिफाई निज़ाम S-400 के 5 ऑपरेटर्स भी शामिल हैं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि उधमपुर एयरबेस बशमूल एयर डिफेंस यूनिट पर हलाक 9 फौजी एहलकारों को फौजी एजाज़ात देने का फैसला किया गया है, जबकि एविएशन बेस राजौरी में 2 और उड़ी सप्लाई डिपो के OC समेत 4 हलाक भारतीय फौजी भी एजाज़ी फहरिस्त का हिस्सा हैं। सिक्योरिटी ज़राए का मज़ीद बताना है कि हलाक भारतीय फौजियों के लवाहिकीन पर अपने प्यारों की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर ना करने का दबाव है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भारत ने अपनी हजीमत छुपाने के लिए फौजी नुकसानात को छुपाया और आज भी छुपा रहा है। मोदी सरकार पठानकोट और उधमपुर बेस पर नुकसानात की तरदीद करती रही। भारत ने फौज की हलाकतें तस्लीम नहीं की तो अब अंदरूनी दबाव पर क्यों एजाज़ात दिए जा रहे हैं। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक पठानकोट और उधमपुर समेत पाकिस्तान के मुतअद्दिद मौसर हमलों के बाद भारत सीज़ फायर पर मजबूर हुआ। फ्रांस के फौजी और इंटेलिजेंस हुक्काम ने दावा किया है कि पाकिस्तान और इंडिया की जंग के बाद चीन अपने सफारतखानों के जरिए फ्रांस के मशहूर राफेल लड़ाका तैयारों के बारे में आलमी तौर पर शकूक पैदा कर रहा है। खबरसां एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस ने फ्रांसीसी हुक्काम के हवाले से खबर दी है कि चीन दानिस्ता तौर पर राफेल तैयारों की साख को नुकसान पहुंचाकर फ्रांस के दिफाई हथियारों की मार्केट को मुतासिर करना चाहता है। खबर के मुताबिक फ्रांसीसी हुक्काम का कहना है कि चीन की कोशिश है कि वो इन ममालिक को राफेल तैयारे खरीदने से रोके जिन्होंने पहले ही उनका ऑर्डर दिया है और उन्हें चीनी साख्ता लड़ाका तैयारे खरीदने पर कायल करे। मई में भारत और पाकिस्तान के दरमियान होने वाली शदीद झड़पों के दौरान पाकिस्तान ने इंडिया के 3 फ्रांसीसी साख्ता राफेल समेत 5 तैयारे मार गिराने का दावा किया था। फ्रांस ने अब तक राफेल इंडिया समेत 5 ममालिक को फरोख्त किए हैं और पाकिस्तान से कशीदगी के दौरान इन जंगी तैयारों को पहली बार मैदान में उतारा गया। इस मार्के में पाकिस्तान की तरफ से चीनी साख्ता तैयारों के जरिए राफेल मार गिराने के दावों ने फ्रांस के इस तैयारे की साख को शदीद नुकसान पहुंचाया, जबकि पाकिस्तान के हाथों जंगी जहाज़ों की तबाही। इंडोनेशिया का $1.8 अरब का राफेल मुआहिदा खतरे में पड़ गया है। व्यूअर्स, मकबूजा कश्मीर में आज़ादी की तहरीक दबाने के लिए भारतीय रियासत की तरफ से मनगढ़ंत इल्ज़ामात का सिलसिला भी जारी है। ज़राए के मुताबिक मोदी सरकार ने मकबूजा कश्मीर में जारी मुजालिम से तवज्जो हटाने के लिए मनगढ़ंत नार्को दहशतगर्दी का नया ड्रामा रचा लिया है। मोदी सरकार की जानिब से हुर्रियत पसंदों पर मनशियात के जरिए दहशतगर्दी का झूठा इल्ज़ाम लगाने की साजिश बेनकाब हो गई है। दी इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय रियासती तहकीकाती एजेंसी SIA ने 11 अफराद पर मनशियात के जरिए मुबैना दहशतगर्दी की मुआवनत की चार्जशीट दायर की है। द इंडियन एक्सप्रेस ने बताया कि चार्जशीट के मुताबिक पाकिस्तान में मुकीम हिज़्बुल मुजाहिदीन से ताल्लुक़ रखने वाले 2 पाकिस्तानी भी शामिल हैं।
بھارتی اخبار کے مطابق حزب المجاہدین کے سربراہ سید صلاح الدین اور بشارت احمد بھٹ کے نام چارج شیٹ میں موجود ہیں۔ FIR سب سے پہلے 2022 میں پولیس اسٹیشن SIA جموں میں درج کی گئی تھی۔ دی انڈین ایکسپریس نے کہا ہے کہ مقدمہ ان دہشت گرد تنظیموں سے متعلق ہے جو پاکستان سے منشیات اسمگل کر کے کشمیر میں دہشت گردی کی مالی معاونت کرتی ہیں۔ جائز آمدنی نہ ہونے کے باوجود ملزمان نے منشیات کے ذریعے بھاری دولت کمائی۔ بھارتی اخبار نے بتایا کہ منشیات فروشوں نے مقامی نوجوانوں کو نشاور اشیاء فروخت کرنے کے لیے استعمال کیا۔ بعض ملزمان نے منشیات فروخت کرنے کے لیے دیگر ملزمان کو بطور ملازم رکھا تھا۔ ریاستی تحقیقاتی ادارے کے مطابق حزب المجاہدین کی سازش کا مقصد جموں کشمیر کا امن خراب کرنا ہے۔ منشیات اور دہشت گردی کا جھوٹا بیانیہ بھارت کی جانب سے کشمیریوں کی جدوجہد پر وار کا نیا محاذ ہے۔ پاکستان پر الزامات بھارتی ریاست کی بوکھلاہٹ اور مقبوضہ کشمیر میں ناکامیوں کا چیختا ہوا ثبوت ہے۔ بھارتی عہدیدار کی جانب سے چین کے مذہبی معاملے پر تبصرہ کرنے کے بعد اب بھارت میں چین کے سفیر کا سخت رد عمل سامنے آیا ہے۔ مودی سرکار کی سرپرستی میں بھارت عالمی سطح پر رسوائی اور خود انتشار کا شکار ہے، مگر مودی حکومت کی چین کے پرامن خطے کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بھارتی عہدیدار کی جانب سے چین کے مذہبی معاملے پر تبصرہ کرنے پر بھارت میں تعینات چینی سفیر یو فیہونگ نے سخت رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ چین کے سفیر یو فیہونگ نے کہا ہے کہ بھارتی حکام کی دلائی لاما سے متعلق حالیہ باتیں چین کے داخلی معاملات میں مداخلت ہیں۔ دلائی لاما کا سلسلہ نسب چین کے تبت میں ہی تشکیل پایا۔ یو فیہونگ کا کہنا تھا کہ قانون کے تحت زندہ بدھوں کی دوبارہ پیدائش کا نظام قائم ہے۔ چین مذہبی امور میں آزادی اور خود مختاری کے اصول پر قائم ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بیرونی تنظیم یا ریاست کو چین کے معاملات میں مداخلت کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی۔ بھارت کی جانب سے دلائی لاما کے جانشین پر تبصرہ چین کی خود مختاری پر کھلا وار ہے۔ چینی سفیر کا مزید کہنا تھا کہ بھارت کا چین کے مذہبی معاملات میں دخل اندازی کرنا سفارتی آداب کی خلاف ورزی ہے۔ چین کے بدھ مت تبت اور ژی جیانگ پر بھارتی عہدیداران کا تبصرہ مودی سرکار کی اپنی ناکامیوں سے توجہ ہٹانے کی سازش ہے۔ بھارت اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ سے باخبر پاکستان ہر گزرتے دن کے ساتھ اپنا دفاع ناقابل تسخیر بنا رہا ہے۔ پاکستان چین دوستی نئی بلندیوں پر پہنچ گئی ہے۔ پاکستان نے 40 چینی Z-10ME اٹیک ہیلی کاپٹر آپریشنل سروس میں شامل کر لیے ہیں، جبکہ پاکستان کا چین سے AWACS کے J-500 خریدنے کا فیصلہ۔ بھارت کے خلاف فیصلہ کن فضائی برتری حاصل ہو جائے گی۔ بھارتی فضائی حدود کے اندر نقل و حرکت کی بروقت نشاندہی اور کوارڈینیشن کی صلاحیت کا حامل یہ طیارہ 470 کلومیٹر ریڈار رینج، 12 گھنٹے تک مسلسل پرواز اور 5700 کلومیٹر سے زیادہ فضائی حد تک پہنچنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوسری جانب چین نے ایک اور کامیاب تجربہ کر کے دنیا کو حیران کر دیا۔ چین نے 6G ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے دنیا کا پہلا ایسا جدید سسٹم بنا لیا جو 5th جنریشن امریکی F-35 طیارے کو بھی سیکنڈوں میں جام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ چین کے اس کامیاب تجربے سے امریکہ، اسرائیل اور بھارت کی نیندیں حرام ہو جائیں گی۔ ویورز، چین کے بعد ترکیہ ڈرون طیاروں کی مارکیٹ میں بازی لے گیا۔ دنیا کی ڈرون مارکیٹ میں 65% شیئر ترکیہ کا ہے، جبکہ دفاعی ساز و سامان کی برآمدات $7.1 بلین تک پہنچ گئی ہے۔ ترکیہ 80% ساز و سامان مقامی طور پر تیار کرتا ہے اور دفاعی برآمدات والے 10 بڑے ممالک میں شامل ہے۔ ویورز، آج کے ولاگ سے اتنا ہی۔ فی الوقت مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔